अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, सरकारी मुलाजमीन के लिए आज की दो बड़ी खुशखबरियाँ, दो बड़ी अहम तरीन खबरें। जनाब अली 27वीं तरमीम के साथ ही सरकारी मुलाजमीन के लिए बड़ा रिलीफ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ की जानिब से बड़ा हुक्मनामा जारी। तो जनाब अली, ये रिलीफ सरकारी मुलाजमीन को उस टाइम पे दिया जा रहा है जिसकी खुद मुलाजमीन को भी इसकी तवक्का नहीं थी कि हमें ये रिलीफ वगैरह हुकूमत की जानिब से मुहैया किया जाएगा। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं कि ये रिलीफ कौन से सरकारी मुलाजमीन को मिलने जा रहा है, और इसके अलावा अकाउंटेंट जनरल की जानिब से पेंशनर्स के लिए भी बड़ा हुक्मनामा जारी किया गया है, उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। और वीडियो के आखिर में सूबाई मुलाजमीन के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। सूबाई सरकारी मुलाजमीन के मुतालबात के हवाले से डिस्पेरिटी अलाउंस, ग्रुप इंश्योरेंस और दीगर मुतालबात के हवाले से अहम तरीन अपडेट आ चुकी है। तो इन तमाम तर खबरों की मुकम्मल तफसीलात जानिए आज की इस वीडियो में। तो सबसे पहले जनाब अली बात करते हैं कि इस टाइम पे वफाकी सरकारी मुलाजमीन के हवाले से अहम तरीन पेशरफ्त सामने आ चुकी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ऑफिस की जानिब से इस टाइम पे सरकारी मुलाजमीन को मिलने वाले अलाउंसेस के जायजे के हवाले से एक आला सतही कमेटी का क़याम किया गया है। वफाकी हुकूमत के सरकारी मुलाजमीन के माली मामलात के हवाले से इस टाइम पे एक अहम तरीन पेशरफ्त सामने आ चुकी है कि जनाब अली वज़ीर आज़म पाकिस्तान ऑफिस की जानिब से इस टाइम पे सरकारी मुलाजमीन को मिलने वाले अलाउंसेस के हवाले से अलाउंसेस का जायज़ा लिया जाएगा। और सबसे बढ़कर और सबसे बड़ी खुशखबरी उन मुलाजमीन को मिलने जा रही है जिनके अलाउंसेस में, जिनकी सैलरीज में, जिनकी तनख्वाह में बहुत बड़ी तफरीक मौजूद है, डिस्पैरिटी मौजूद है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुख्तलिफ महकमों की जानिब से मौसूल होने वाली शिकायत के अजाले के लिए, जिसमें सबसे बढ़कर सरकारी मुलाजमीन को मिलने वाली तनख्वाहों और अलाउंसेस में मौजूदा तफरीक के हवाले से, उस तफरीक को ख़त्म करने के हवाले से, तो इन तमाम तर चीज़ों के खात्मे के लिए, तनख्वाहों और अलाउंसेस में डिस्पैरिटी को ख़त्म करने के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से एक आला सतही कमेटी जो है वो तश्कील दी गई है, जिसके ज़िम्मे ये तमाम तर काम लगाए गए हैं कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में जो तफरीक मौजूद है, जो एक ही ग्रेड के मुलाजमीन की तनख्वाहों में डिस्पैरिटी मौजूद है, अलाउंसेस में डिस्पैरिटी मौजूद है, उसको हाईलाइट किया जाए और उसको ख़त्म किया जाए। यानी कि उस कमेटी के ज़िम्मे ये लगाया गया है कि सरकारी मुलाजमीन को मौजूदा मिलने वाली तनख्वाहों और अलाउंसेस के ढांचे का मुकम्मल जायज़ा लिया जाएगा। मुख्तलिफ वजारतों और महकमों में काम करने वाले मुलाजमीन की तनख्वाहों में जो डिस्पैरिटी है, जो तफरीक है, ये कमेटी उसका जायज़ा लेगी और विद इन 30 डेज़, 30 दिनों के अंदर अंदर अपनी सिफारिशात जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ऑफिस के आगे पेश करेगी। तो जनाब अली, ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से एक कमेटी तश्कील दी गई है, जिसके ज़िम्मे ये लगाया गया है कि वफाकी सरकारी मुलाजमीन की ग्रेड वाइज, जो एक ही ग्रेड के मुख्तलिफ महकमों में काम करने वाले मुलाजमीन की तनख्वाहों में तफरीक है, उस तफरीक का रोना जो मुलाजमीन रो रहे हैं उसको ख़त्म किया जाए। तो यहाँ पर मज़े की बात तो आपको ये बताते चले कि बेचारे सूबाई मुलाजमीन का क्या होगा, जो कि सूबाई मुलाजमीन इससे पहले ही अपनी डिस्पैरिटी के हवाले से एहतजाज कर रहे हैं कि सूबाई मुलाजमीन को मिलने वाले अलाउंसेस और वफाकी मुलाजमीन को मिलने वाले अलाउंसेस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जैसा कि इस टाइम पे वफाकी सरकारी मुलाजमीन के जो रेंटल सीलिंग अलाउंस में 85% इजाफा किया गया है, तो जैसे ही इसका नोटिफिकेशन आया है तो सूबाई सरकारी मुलाजमीन काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं। चूँकि अगर देखा जाए तो वफाकी सरकारी मुलाजमीन को मिलने वाले हायरिंग अलाउंस और सूबाई सरकारी मुलाजमीन को मिलने वाले हाउस रेंट अलाउंस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक एक ग्रेड के मुलाजिम की अलाउंस में 20-20, 30-30 और 40-40 हज़ार रुपये का फ़र्क है। तो एक जानिब तो सूबाई सरकारी मुलाजमीन और वफाकी सरकारी मुलाजमीन, ख़ास तौर पर जो सूबाई मुलाजमीन है, वो अपने अलाउंसेस का, अपनी तनख्वाह का, अपने डिस्पैरिटी अलाउंस का कंपेरिजन कर रहे हैं वफाकी सरकारी मुलाजमीन के साथ। लेकिन दूसरी जानिब वहीं वफाकी मुलाजमीन में भी काफ़ी ज़्यादा डिस्पैरिटी मौजूद है। वफाक के मुख्तलिफ महकमों के सरकारी मुलाजमीन को मिलने वाले अलाउंसेस में बहुत बड़ी तफरीक मौजूद है। तो इस हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मुतलका महकमों की जानिब से दरख्वास्त दी गई है कि आया हमारे मुलाजमीन की तनख्वाहों में जो तफरीक है उसको ख़त्म किया जाए। तो उस हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एक कमेटी तश्कील दी है और वफाक के अंडर काम करने वाले मुख्तलिफ महकमों के मुख्तलिफ मुलाजमीन की जो तनख्वाहों में तफरीक मौजूद है, एक ही ग्रेड के मुख्तलिफ महकमों के मुलाजमीन को जो मुख्तलिफ अलाउंसेस दिए जा रहे हैं, उनकी तफरीक का जायज़ा लिया जाएगा और तनख्वाहों में जो तफरीक है उसका जायज़ा लिया जाएगा। वफाक के 2 महकमों के ग्रेड 16 के सरकारी मुलाजिम की अगर बात की जाए तो एक महकमे के मुलाजिम की 1 लाख रुपये माहाना तनख्वाह है, जबकि वहीं पर
لیکن دوسری جانب وہیں پر 16ویں گریڈ کے وفاقی سرکاری ملازمین کو 5 لاکھ تنخواہ دی جا رہی ہے، یعنی کہ ایک 16ویں گریڈ کے ملازم کو 1 لاکھ روپے مل رہی ہے، اور وہیں پر دوسرے 16ویں گریڈ کے ملازم کو، دوسرے محکمے کے 16ویں گریڈ کے ملازم کو 5 لاکھ روپے تنخواہ دی جا رہی ہے۔ تو ان تمام تر چیزوں کے ازالے کے لیے، ڈسپیرٹی کو ختم کرنے کے حوالے سے وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے، اور اس کمیٹی کو 30 دن کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ 30 دن کے اندر اندر حکومت کے سامنے، وزیر اعظم پاکستان آفس کے سامنے یہ تمام تر ہوم ورک جو ہے وہ تیار کر کے حکومت کے سامنے پیش کیا جائے کہ یہ ڈسپیرٹی کس طرح سے ختم کی جا سکتی ہے اور کن کن محکموں میں یہ ڈسپیرٹی جو ہے وہ موجود ہے۔ اور دوسری جانب جو صوبائی سرکاری ملازمین ہیں، اگر صوبائی ملازمین کا وفاقی ملازمین کے ساتھ کمپیریزن کیا جائے تو فرسٹ آف آل تو صوبائی ملازمین کا کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے کہ صوبائی ملازمین کو جو الاؤنسز ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں، وہ تو صرف نام کے ہی الاؤنسز ہیں، ہاؤس رینٹ ہے، میڈیکل ہے، یا پھر جو کنوینس الاؤنس ہے، وہ صوبائی ملازمین کو تو صرف نام کا ہی الاؤنس دیا جا رہا ہے، جبکہ وفاقی سرکاری ملازمین کو تو لاکھوں میں مل رہے ہیں، ہزاروں میں مل رہے ہیں۔ تو اس کے باوجود بھی ابھی تک جو وفاقی ملازمین ہیں، وفاق کے مختلف محکموں میں ابھی تک ڈسپیرٹی جو ہے وہ موجود ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کمیٹی کی رپورٹ کیا آتی ہے، اور دوسری جانب صوبائی سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں جو ڈسپیرٹی ہے، جو 30% ڈسپیرٹی الاؤنس کا معاملہ ہے، وہ کب تک سالو کیا جاتا ہے۔ اور اگر اس خبر کی شارٹ فارم آپ کو بتاتے چلیں تو وفاقی حکومت کے ملازمین کی مالی معاملات سے متعلق ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جس میں وزیر اعظم پاکستان نے مختلف محکموں کی جانب سے موصول ہونے والی شکایات، جن میں تنخواہوں اور الاؤنسز میں تفاوت اور امتیاز کی نشاندہی کی گئی تھی، ڈسپیرٹی اور تفریق کی نشاندہی کی گئی تھی، کا نوٹس لیتے ہوئے ایک کمیٹی تشکیل دینے کی منظوری دے دی ہے۔ یہ کمیٹی وفاقی ملازمین کے الاؤنسز کے موجودہ ڈھانچے کا تفصیلی جائزہ لے گی، مختلف محکموں کے درمیان پائے جانے والے فرق کا تجزیہ کرے گی، اور اپنی سفارشات 30 دن کے اندر وزیر اعظم آفس کے سامنے پیش کرے گی۔ اس کے علاوہ جناب علی بات کرتے ہیں حکومت سندھ کے سرکاری ملازمین کے حوالے سے، تو صوبہ سندھ کے سرکاری ملازمین کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ آ چکی ہے، تو جس میں کہا گیا ہے کہ آج 13 نومبر کو صوبہ سندھ کے سرکاری ملازمین کی ڈیمانڈز پہ صوبہ سندھ کے سرکاری ملازمین کے مطالبات کا جائزہ لینے کے حوالے سے ایک اجلاس طلب کیا گیا ہے، اور اس اجلاس میں پہلے سے منظور شدہ جو مطالبات تھے، جو اس سے پہلے سندھ حکومت نے مانے تھے، ان پر مزید غور کیا جائے گا، اور اس کے علاوہ ایک آخری اور حتمی جو تجویز ہے وہ تیار کی جائے گی، اور پھر اس ورکنگ پیپر کو مزید اپروول کے لیے، اس کی منظوری کے لیے صوبہ سندھ کے وزیر اعلیٰ سندھ کو بھیجا جائے گا، اور پھر آخر میں سندھ کابینہ کی منظوری کے بعد، وزیر اعلیٰ سندھ کی منظوری کے بعد اس کو اپروو کیا جائے گا، اس کی اپروول کی جائے گی۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ صوبہ سندھ کے سرکاری ملازمین کے احتجاج کے بعد جو ان کے سندھ حکومت کے ساتھ مذاکرات ہوئے تھے، تو اس میں سندھ ملازمین نے 3-4 بڑے اپنے جو مطالبات ہیں، اپنی جو ڈیمانڈز ہیں، وہ حکومت کے سامنے رکھی تھی، جس میں سب سے بڑی اور پہلی بڑی ڈیمانڈ گروپ انشورنس کی رکھی گئی تھی، جس میں سندھ کے ملازمین کا کہنا تھا کہ جیسے کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے ملازمین کو ریٹائرمنٹ کے موقع پر گروپ انشورنس کی ادائیگی کی جا رہی ہے، تو سیم ٹو سیم اسی طرز پر سندھ کے سرکاری ملازمین کو بھی ریٹائرمنٹ کے موقع پر گروپ انشورنس کی جو ادائیگی ہے وہ کی جائے۔ اور اس کے علاوہ سندھ کے سرکاری ملازمین نے 30% DRA الاؤنس کا معاملہ اٹھایا تھا، اور پینشن اصلاحات کے معاملے کے حوالے سے اس کو شامل کیا گیا تھا اس اجلاس میں۔ تو ابھی اس حوالے سے اجلاس بلایا جائے گا، اور حتمی فیصلہ کیا جائے گا کہ سندھ کے سرکاری ملازمین کے یہ مطالبات ہیں، ان کا نوٹیفیکیشن کب جاری کیا جائے گا، ان پہ عمل درآمد کیا جائے گا، یا پھر آخر میں آ کے ان کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ سندھ کے سرکاری ملازمین کی ڈیمانڈز پہ عمل درآمد کیا جاتا ہے، یا پھر پنجاب کے سرکاری ملازمین کی طرز پر ان کو ٹال مٹول ہی کی جاتی ہے۔